अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो अभी हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन भी दबा दें ताकि नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी कलामिहिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद। इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। आमीन। मेरे वाजिबुल एहतराम सामीन, आज सूरतुल फ़ातिहा की आखिरी 3 आयात इहदिनस सिरातल मुस्तकीम से वलज़्ज़ालीन तक आपके सामने गोश गुज़ार करूँगा। दुआ करें अल्लाह ताला हमें सही समझ और सही अमल की तौफ़ीक नसीब फ़रमाए। इन आयात के अंदर हम अल्लाह रब्बुल आलमीन से सीधे रास्ते पर चलने की दुआ करते हैं। वो रास्ता जिन पर अल्लाह ताला ने अपने इनाम याफ्ता लोगों को चलाया, और वो रास्ता जिस पर चलते हुए इनाम याफ्ता लोग उन लोगों से बचे जिन पर अल्लाह का गज़ब नाजिल हुआ, और उन लोगों से अल्लाह ने उनकी हिफाजत की जो गुमराह हो गए। इसलिए सूरतुल फ़ातिहा की पहली 4 आयात के अंदर हम अल्लाह ताला की हम्द व सना तारीफ़ करते हैं, और आखिरी 3 आयात के अंदर हम अल्लाह ताला से अपने लिए हिदायत का, नेमत का रास्ता मांगते हैं। अब इनाम याफ्ता लोग कौन हैं? इरशाद बारी ताला फ़उलाइका मअल्लज़ीना अनअमल्लाहु अलैहिम मिनन नबिय्यीन वस्सिद्दीक़ीन वश्शुहदा वस्सालिहीन। कुरान मजीद ने इनाम याफ्ता लोगों की तफसील को बयान कर दिया। फरमाया पहले नंबर पर इनाम याफ्ता तबका अंबिया इकराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम का है, और दूसरे नंबर पर इनाम याफ्ता तबका उनकी तस्दीक करने वाले असहाब का है। तीसरे नंबर पर इनाम याफ्ता तबका अल्लाह के दीन के लिए पैगंबरों के बताए हुए रास्ते पर चलते हुए अपनी जान हथेली पर रख कर अल्लाह के नाम पर अपनी जान कुर्बान करने वाले शुहदा का है। और इसी तरह चौथा नंबर उन ईमान वालों का है जो अपनी ज़िंदगी अल्लाह के अहकाम के मुताबिक, हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के फरमान के मुताबिक गुजारते हैं, जिन्हें कुरान ने सालिहीन कहा। तो इस दुआ के अंदर, इस इल्तजा के अंदर हम जो इनाम याफ्ता लोगों के तबके को मांग रहे हैं वो अंबिया इकराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम का नहीं, क्योंकि अब किसी पैगंबर ने नहीं आना। आप खातमुन नबिय्यीन हैं, आपके बाद कोई नबी नहीं। इसी तरह दूसरा तबका सहाबा का, वो उसने भी अब दोबारा नहीं आना। तीसरा तबका शुहदा का, जो जान देकर चले गए कब्रों के अंदर, उन्होंने इस दुनिया में वापस नहीं आना। चौथा तबका सालिहीन का, जो इस रूए ज़मीन पर अल्लाह ताला के बताए हुए अहकाम, हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बताए हुए रास्ते पर चल रहा है। हम उसकी दुआ कर रहे होते हैं कि या अल्लाह हमें उन लोगों में शामिल फरमा, हमें उन लोगों के साथ इस दुनिया में भी और आखिरत में भी हमारा हशर फरमा। इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये इनाम याफ्ता तबका जिनके साथ मैंने एहसान किया, जिन्हें मैंने सीधा रास्ता दिखाया, सिरात मुस्तकीम पर चलने वाला, वो किन चीज़ों का लिहाज और ख्याल करते हैं। इरशाद बारी ताला है, इसकी तफसील दूसरी सूरत के अंदर 8वें पारे के अंदर अल्लाह ताला ने पूरी तफसील के साथ बयान की और 10 चीज़ों को बयान किया, जिनमें से पहली चीज़ ये है कि ये सालेहीन जो सीधे रास्ते पर चलने वाले हैं वो अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं करते। फरमाया अल्लाह तुशरिकू बिही शैया। और दूसरी चीज़ कि ये
سیدھے راستے پر چلنے والے لوگ وبالوالدین احسانا کہ یہ والدین کے ساتھ احسان کرتے ہیں، حسن سلوک کرتے ہیں، اسی طرح انعام یافتہ طبقہ، ان کے اندر تیسری بات، تیسری خوبی، تیسری صفت کہ یہ اپنی اولاد کو قتل نہیں کرتے بھوک کے ڈر سے۔ انعام یافتہ طبقے کے اندر چوتھی خوبی یہ ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ پر رزق کا یقین رکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے یہ امید رکھتے ہیں کہ وہ اللہ ہمیں بھی رزق دے گا، ہماری اولادوں کو بھی رزق دے گا۔ اسی طرح ان کے اندر پانچویں خوبی یہ ہے کہ یہ فحش کاموں سے، بے حیائی سے، چاہے وہ ظاہری بے حیائی ہو یا باطنی بے حیائی ہو، وہ اس سے اپنے آپ کو بچاتے ہیں، اپنی حفاظت کرتے ہیں۔ فرمایا ان کے اندر ایک اور خوبی بھی ہے، وہ یہ ہے کہ یہ ناحق کسی کو قتل نہیں کرتے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کی وصیت کی کہ عقل مند لوگ ان کاموں کے اندر نہیں پڑتے۔ اسی طرح ان کے اندر ایک اور خوبی بھی ہوتی ہے کہ یہ یتیموں کا مال نہیں کھاتے، یہاں تک کہ ان یتیموں کی پرورش کرتے ہیں، وہ جوان ہو جاتے ہیں، پھر یہ ذمہ داریاں نبھاتے ہوئے آسن طریقے سے ان کے حوالے کرتے ہیں۔ فرمایا ان کے اندر ایک اور خوبی بھی ہوتی ہے، وَأَوْفُوا الْكَيْلَ وَالْمِيزَانَ بِالْقِسْطِ کہ یہ ناپ تول کے اندر کمی نہیں کرتے بلکہ انصاف کے ساتھ لیتے بھی ہیں، انصاف کے ساتھ چیز دیتے بھی ہیں۔ فرمایا ان کے اندر ایک اور خوبی بھی ہوتی ہے، جہاں تک یہ مکلف ہیں، جو ان سے ہو سکتا ہے اپنی وسعت کے مطابق، اپنی طاقت کے مطابق، اپنی حیثیت کے مطابق ہر نیک عمل کو کرنے کی پوری کوشش کرتے ہیں۔ اسی طرح فرمایا ان کے اندر ایک اور خوبی بھی ہے کہ جب یہ بات کرتے ہیں، فیصلہ کرتے ہیں، معاملات کرتے ہیں، بات چیت کرتے ہیں تو انصاف کے ساتھ کرتے ہیں، چاہے آگے ان کا دوست ہو، رشتہ دار ہو، عزیز و اقارب ہوں، تعلق دار ہوں۔ اسی طرح جب یہ وعدہ کرتے ہیں تو اپنے وعدے کو وفا کرتے ہیں، کیونکہ یہ اس کو سمجھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس کا حکم دیا، یہ اس سے نصیحت حاصل کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ذالکم وصاکم بہ لعلکم تذکرون، اور اس کے بعد ارشاد باری تعالیٰ ہے وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا یہ وہ سیدھا راستہ ہے جس پر یہ چلتے ہیں، فَاتَّبِعُوا اس کی اتباع کرتے ہیں۔ دعا کریں اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اس کے مطابق چلنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اور اس کے بعد جو تیسری آیت ہے اس کے اندر غیر المغضوب علیہم، اب اس سے مراد یہود ہیں، کیونکہ یہود کے پاس علم بھی تھا، یہود کے پاس مال بھی تھا، یہود کے پاس پہچان بھی تھی، یہود کے پاس طاقت بھی تھی، یہود کے پاس ہر ایک خوبی تھی جو اس زمانے کے اندر ایک علم والے کے پاس ہونی چاہیے۔ وہ مالدار بھی تھے، علم والے بھی تھے، ان کے مرد کیا، ان کی خواتین بھی علم رکھتی تھی، جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم یہ آپ کو ایسے پہچانتے ہیں جیسا کہ اپنی اولاد کو بھی نہیں پہچانتے، لیکن یہ پہچان رکھنے کے باوجود، آپ کو جاننے کے باوجود، آپ کی پہچان کے باوجود آپ پر ایمان نہیں لائے، اس لیے فرمایا اللہ کا ان پر غضب ہے۔ اور تیسرے وہ لوگ تھے جن کو اللہ تعالیٰ نے گمراہ قرار دیا۔ گمراہ وہ ہوتا ہے جو لا علمی کی بنیاد پر، نہ جاننے کی بنیاد پر، غلط گائیڈنس کی بنیاد پر، غلط رہنمائی کی بنیاد پر غلط راستے پر چلتا ہے، غلط راستے کا انتخاب کرتا ہے۔ اور وہ لوگ ہیں نصارہ جنہوں نے غلط راستے کا انتخاب کیا، اور یہ سب کچھ ہوا اس وجہ سے کہ یہ گمراہی کے راستے پر چل پڑے۔